फिलडेल्फिया की कलीसिया के नाम खत, मुकाशवा की किताब और उसका 3 बाब उसकी 7 से 13 आयत। और फिलडेल्फिया की कलीसिया के फरिश्ते को ये लिख, जो कदूस और बरहक है और दाऊद की कुंजी रखता है, जिसके खोले हुए को कोई बंद नहीं कर सकता और बंद किए हुए को कोई खोलता नहीं। वो ये फरमाता है कि मैं तेरे कामों को जानता हूँ, और देख मैंने तेरे सामने एक दरवाज़ा खोल रखा है, कोई उसे बंद नहीं कर सकता। कि तुझ में थोड़ा सा जोर है और तूने मेरे कलाम पर अमल किया है और मेरा नाम का इनकार नहीं किया। देख मैं शैतान के इन जमात वालों को तेरे काबू में कर दूंगा, जो अपने आप को यहूदी कहते हैं और है नहीं बल्कि झूठ बोलते हैं। देख मैं ऐसा करूंगा कि वो आकर तेरे पाँव में सजदा करेंगे और जानेंगे कि मुझे तुझसे मोहब्बत है, चूँकि तूने मेरे सब्र के कलाम पर अमल किया है। इसलिए मैं भी आजमाइश के वक्त तेरी हिफाजत करूंगा। जो ज़मीन के रहने वालों की आजमाइश आजमाने के लिए तमाम दुनिया भर में आने वाले हैं। मैं जल्द आने वाला हूँ। जो कुछ तेरे पास है उसे थामे रह, ताकि कोई तेरा ताज न छीन ले। जो गालिब आए उसे अपने खुदा के मकदस में एक सतून बनाऊंगा और वह फिर कभी बाहर ना निकलेगा। और मैं अपने खुदा के नाम और अपने खुदा के शहर यानी उसने नए यरूशलेम का नाम, जो मेरे खुदा के पास आसमान से उतरने वाला है, अपना नया नाम उस पर लिखूंगा। जिसके कान वो सुने कि रूह कलीसियों से क्या फरमाता है। तशरीह आयत नंबर 7। और फिलडेल्फिया की कलीसिया के फरिश्ता को ये लिख, जो कदूस बरहक और दाऊद की कुंजी रखता है, जिसके खोले हुए को कोई बंद नहीं कर सकता और बंद किए हुए को कोई खोलता नहीं। वो ये फरमाता है, खुदावंद आसमान की बादशाही में हुकूमत करेगा और वो सब का बादशाह होगा, और वो कामिल इख्तियार और कुव्वत के साथ खुदा है, जिसके खोले हुए को कोई बंद नहीं कर सकता और जिसके बंद किए हुए को कोई खोल नहीं सकता। खुदावंद कामिल खुदा है, जो इस दुनिया में आया था और गुनाहगारों को पानी रूह की खुशखबरी के वसीला से उनके तमाम गुनाहों से छुटकारा दे गया था। आसमान के दरवाजे सिर्फ पानी रूह की खुशखबरी की कुंजी से खुल सकता है, जिसे खुदावंद ने हमें बख्श दिया। किसी भी और चीज़ से उसे खोला नहीं जा सकता है। हर एक चीज़ जो इस बादशाही के मुतालिक हमारे खुदावंद खुदा सब पर मुनस्सर है। आयत नंबर 8। मैं तेरे कामों को जानता हूँ, और देख मैंने तेरे सामने एक दरवाज़ा खोल रखा है, कोई उसे बंद नहीं कर सकता। कि तुझ में थोड़ा सा जोर और तूने मेरे कलाम पर अमल किया और मेरे नाम का इनकार नहीं किया। खुदावंद खुदा की कलीसिया के जरिए बशारत के दरवाजे को खोल दिया। कोई भी खुदावंद की इजाज़त के बगैर बंद नहीं कर सकता। इसलिए मुकद्दसीन को पहले अपने ईमान को थामे रखना है, और उस आखिरी दिन तक जब खुदावंद की आमदसानी होगी, इस ईमान को खुदावंद के खादमों और मुकद्दसीन के पास होना चाहिए। उनका ईमान इस किस्म का ना हो जिसकी इब्तदा वसी हो, लेकिन जिसकी हकीकत में इंतहा मौत हो। बगैर किसी तब्दीली के पहले उन्हें अपने ईमान को थाम कर रखना चाहिए, जो खुदावंद ने उन्हें बख्शा है। मुकद्दसों का ईमान पानी रूह की खुशखबरी का ईमान है। यह हमें इस हकीकत का यकीन रखता है कि हमारे खुदावंद की बादशाही इस दुनिया पर और नए आसमान और ज़मीन पर होगी, और हम सब उसकी बादशाही में हमेशा के लिए रहेंगे। मुकद्दसीन को अपने उस ईमान को थामे रखने की ज़रूरत है, जो उस दिन तक जब हम आने वाले खुदावंद से मुलाकात करेंगे। फिलडेल्फिया की कलीसिया के खादम और मुकद्दसीन के पास थोड़ा सा जोर था, और उनमें से बहुत ही कमज़ोर थीं। लेकिन सबसे गौर तलब बात यह थी कि उन्होंने खुदावंद के कलाम को अपने दिल में रखा और खुदावंद के नाम का इनकार नहीं किया था। आयत नंबर 9। देख मैं शैतान की इन जमात वालों को तेरे काबू में करूंगा, जो अपने आप को यहूदी कहते हैं और है नहीं बल्कि झूठ बोलते हैं। देख मैं ऐसा करूंगा कि वो आकर तेरे पाँव में सजदा करेंगे और जानेंगे मुझे तुझसे मोहब्बत है। खुदा फरमाता है कि वह झूठे ईमानदारों को घुटनों के बल गिरा देगा, ताकि वो जान जाएं कि खुदावंद फिलडेल्फिया की कलीसिया से किस कदर गहराई से मोहब्बत रखता
اور اسے اپنی کلیسیا مانتا ہے۔ شیطان کی جماعت جو اپنے آپ کو یہودی کہتے اور ہے نہیں، اس میں یہودیوں کا حوالہ میں دیکھتے ہیں کہ جو اپنے آپ کو خداوند کے نام کو جلال دینے اور اپنے ایمان کے ساتھ دیتے تھے، لیکن حقیقت میں ایسا کچھ بھی نہیں تھا۔ اس کے برعکس وہ شیطان کی خدمت گزار بن گئے اور ان مقدسین کی اور خدا کی کلیسیا کے درمیان رکاوٹ کا باعث بن رہے تھے۔ ابلیس انہیں اپنا اعلی کار بنا کر استعمال کرتا رہا تھا۔ آج ہمیں جان لینا چاہیے کہ وہ لوگ جو پہلے ہی سے یسوع کے نام کو پکارتے اور اس کی پرستش کرتے تھے، وہ بھی شیطان کی خدمت گزار لوگ بن گئے۔ خدا خاص محبت فلدیفیا کی کلیسیا کے خادم کے ساتھ کرتا ہے، جسے وہ پیار کرتا ہے، اپنی عزت کے برتن کی طرح استعمال کرتا تھا۔ آیت نمبر 10، چونکہ تو نے میرے صبر کے کلام پر عمل کیا ہے، اس لیے میں بھی آزمائش کے وقت تیری حفاظت کروں گا، جو زمین کے رہنے والوں کے آزمانے کے لیے تمام دنیا پر آنے والا ہے۔ خاص طور پر خداوند فلدیلفیا کی کلیسیا کے خادم کی تعریف کرتا ہے کہ اس نے ثابت قدمی کے ساتھ اس کے حکم کو پورا کیا۔ کس خاص قسم کے صبر کے بغیر خاص طور پر خداوند فلدیلفیا کی کلیسیا کے خادم کی تعریف کرتا ہے کہ اس نے ثابت قدمی کے ساتھ کس خاص قسم کے صبر کے بغیر اس نے حکم کو پورا کیا، اور اس حالت میں خداوند کے کلام کے سارے وعدوں کو تو پورا نہیں کر سکتے ہیں۔ اسی لیے ہمیں اس کے حکم کی ثابت قدمی کے ساتھ پیروی کرنے کے لیے خدا کے کلام پر پختہ یقین ہونا چاہیے۔ اس ثابت قدمی کی وجہ سے خدا نے فلدیلفیا کلیسیا کو خاص انعام دیا۔ یہ خاص انعام فلدیلفیا کلیسیا کو آزمائش کی گھڑی میں خاص تحفظ بخشا گیا تھا۔ یہ آزمائش کی گھڑی مخالف مسیح کی رکاوٹوں کی بھی نشاندہی کرتی ہے۔ آیت نمبر 11، میں جلد آنے والا ہوں، جو کچھ تیرے پاس ہے اسے تھامے رہ، تاکہ کوئی تیرا تاج نہ چھین لے، کیونکہ خداوند کی آمد ثانی جلد متوقع ہے۔ مقدسوں کو چاہیے کہ وہ پانی روکی خوشخبری پر ایمان رکھیں اور اس کا بچاؤ کریں۔ انہیں خداوند کے وعدے کے مطابق نئے آسمان اور زمین کی امید کے منتظر رہنا اور ایمان رکھنا چاہیے۔ خدا کے خادموں کو مقدسین کا ساتھ دینا چاہیے اور اپنے ایمان کی حفاظت کریں، جس کا انہیں انعام خداوند کی طرف سے ملے گا، جسے کوئی چوری نہیں کر سکے گا۔ آیت نمبر 12، جو غالب آئے اسے میں اپنے خدا کے مقدس میں سے ایک ستون بناؤں گا، وہ پھر کبھی باہر نہ نکلے گا، اور میں اپنے خداوند کے نام اور اپنے خداوند کے شہر، یعنی اس نے نئے یروشلم کا نام جو میرے خدا کے پاس سے آسمان سے اترنے والا ہے، اپنا نیا نام اس پر لکھوں گا۔ جو ابلیس پر غالب آئے گا شہیدوں کی فہرست میں شامل ہو جائے گا، اور اس کے ناموں کو نشاندہی خدا کی بادشاہی کی مقدس میں ہیکل میں لکھا جائے گا۔ حتیٰ کہ ابھی بھی یہ لوگ خدا کی کلیسیا کے عظیم مزدور ہیں، جو خدا کے ہتھیاروں کی طرح مزید استعمال ہوتے رہیں گے۔ آیت نمبر 13، جس کے کان ہو وہ سنے کہ روح کلیسیوں سے کیا فرماتا ہے۔ جس کے کان ہو وہ سنے، جس کے کان ہو وہ خدا کے کلام کو سنے۔ یہ خدا کے خادموں اور اس کے مقدسین کو کہا جا رہا ہے۔ وہ سنے کہ روح کلیسیوں کے ذریعے سے ان سے کیا فرمانا چاہتا ہے۔ اس طرح سے خدا کے خادم مقدسین کو کلیسیا کے ساتھ رکھنے کا خدا اختیار بخش دیتا ہے، اور انہیں چاہیے کہ وہ اس کلیسیا کی حفاظت کریں اور اس کا بچاؤ بھی کریں۔ آمین۔